बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का मौजू है कि बाप के नाम पर अगर जायदाद है, एक से ज़्यादा जायदादें हैं, एक जायदाद है, तो क्या उसके अगर 2 3 4 बच्चे हैं तो उनमें से एक बच्चा सारी जायदाद अपने नाम पे लगवा सकता है, या बाप अगर दूसरे बहन भाइयों को देना चाहे उससे रोक सकता है, या बाप बाहर अगर फ़रोख्त करना चाहे तो क्या बाप की ज़िंदगी में वो बच्चा अपने नाम पे जायदाद करवा सकता है किसी कानूनी तरीके से या शरई तरीके से। तो इस पर बात करेंगे। तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी कर दिया करें। सब्सक्राइब करने की सूरत में मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोस आती हैं आपके पास, तो इंशाल्लाह छोटी वीडियो में 5-10 मिनट की होती है, आपकी मालूमात में इजाफा इंशाल्लाह ज़रूर होगा। तो मौजू जैसे कि थंबनेल में आपने देखा होगा कि आज का मौजू है कि वालिद या वालदा दोनों में से किसी के नाम पे जायदाद है, तो उनकी ज़िंदगी में क्या कोई बेटा उनसे जायदाद ले सकता है, या अगर वो जायदाद फ़रोख्त कर रहे हैं तो उसको फ़रोख्त करने से रोक सकता है, उस पर स्टे ले सकता है। तो इस पर आज वीडियो में आगे जाके मैं आपको बताऊंगा। फ़र्ज़ करें कि एक बाप है, उसके 3-4 औलादे हैं, उसके नाम पे 3-4 मकान हैं, 3-4 दुकानें हैं, प्लाजा है, गाड़ी है उसके पास, बैंक बैलेंस है। तो उसमें एक आजकल वैसे माजरत के साथ मैन्युफैक्चरिंग बच्चों की ऐसी है कि हर एक की नज़र बाप की जायदाद पे होती है, और जब ये बड़े होते हैं, इनकी शादियाँ होती हैं, तो वही बहन भाई जो एक चारपाई पे, एक बेड पे, एक डाइनिंग टेबल पे बैठ के खाना खाते हैं, तो वो एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं जायदाद के लिए। और ये मसाइल अक्सर शादी के बाद पैदा होते हैं। तो उनमें से जो चालाक भाई होता है, जो तेज़ भाई होता है, उसकी कोशिश होती है कि ज़्यादा हिस्सा मैं बाप की ज़िंदगी में ही अपने नाम पे लगवा लूँ, या बाप अगर किसी दूसरे को देना चाह रहा है तो उसको मैं रोकूं। तो इसके कोई भी पाकिस्तान के कानून में कोई ऐसी शिक नहीं है कि बाप की ज़िंदगी में आप जायदाद ज़बरदस्ती ले सकते हैं, या शरई तौर पे भी कहीं किसी हदीस में, कुरान में कोई ऐसा हवाला, कोई ऐसा जिक्र नहीं है कि बाप की ज़िंदगी में आप उससे ज़बरदस्ती जो है जायदाद अपने नाम पे उसकी मर्ज़ी के बगैर करवा सकते हैं। अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस देखी हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की प्रॉपर्टी के मतलब मेरे चैनल पे वीडियोस पड़ी हैं, उसमें मैंने अक्सर बताया है कि एक कोई भी बंदा जिसके नाम पे प्रॉपर्टी है, जिसने मेहनत की है, जिसने दिन रात एक किया है, कोई जायदाद बना ली है, बैंक बैलेंस बना लिया है, तो उसको ना उसकी औलाद, ना उसकी बीवी, ना उसका हमसाया, ना उसका कोई भाई, कोई भी अपनी जायदाद को अगर वो फ़रोख्त नहीं करना चाहता तो फ़रोख्त करने पे मजबूर नहीं कर सकता। अगर फ़रोख्त कर रहा है तो उसको कोई रोक नहीं सकता। तो देखा ये गया है कि एक की शादी हो गई है और उसकी कोशिश है, ये लालची भी वो है, तो उसकी कोशिश है कि अगर मेरा बाप मेरी बहन को हिस्सा दे रहा है तो उसको कैसे रोकूं, अगर दूसरे भाई को दे रहा है तो उसको कैसे रोकूं। हाँ, ये हो सकता है कि अगर आप माँ बाप की ज़्यादा इज्जत करते हैं, माँ बाप की ज़्यादा फरमाबरदारी करते हैं, अपने माँ बाप से बेलौस मोहब्बत करते हैं, तो उस मोहब्बत को देखते हुए बाप अगर चाहे तो दूसरे भाइयों से ज़्यादा, फ़र्ज़ करें एक हर एक को प्लाट या मकान देना है तो आपको 2 भी दे सकता है। बाप उसमें कोई उज़र नहीं है, बाप की अपनी मर्जी है। वो चाहे तो अपनी ज़िंदगी में अपनी सारी जायदाद किसी मदरसे के नाम, किसी मस्जिद के नाम, किसी यतीम खाने के नाम कहीं पे भी दे सकता है। आप उसको किसी सूरत में नहीं रोक सकते। बाप के खिलाफ आप किसी अदालत में स्टे नहीं ले सकते कि फ़र्ज़ करें बाप कोई प्रॉपर्टी किसी दूसरे भाई के नाम पे कर रहा है, बहन के नाम पे कर रहा है, या अपनी ज़रूरियात के लिए वो प्रॉपर्टी को फ़रोख्त कर सकता है, तो आप किसी भी अदालत में बाप के खिलाफ स्टे नहीं ले सकते। हाँ, को बाहर वाला बंदा इस सूरत में स्टे ले सकता है, वो भी इलीगल होगा। उसकी मैं बता देता हूँ, जो प्रैक्टिस कचहरी में चलती है ज़्यादा, तो बेटा भी को वैसे कर सकता है, आर्जी तौर पे तो स्टे हो जाएगा, लेकिन वो ख़त्म हो जाएगा कि किसी भी वकील के पास बेटा जाता है, या कोई फ़र्ज़ करें कोई उसका भाई है वो जाता है, हमसाया जाता है, या कोई भी बंदा उसको रोकना चाहता है, तो पुरानी डेट का एक स्टाम्प ले लेता है। अब तो कंप्यूटराइज हो गए हैं स्टाम्प पेपर, 3-4 साल पहले से, उससे पहले की डेट का कोई स्टाम्प लेता है, उसका कोई छोटा मोटा अंदराज भी करवा लेता है, एक इकरारनामा लिख लेता है, तो उस सूरत में जायदाद पर स्टे हो सकता है। लेकिन वो स्टे ज़्यादा देर चलेगा नहीं, क्योंकि जो चीटिंग से इकरारनामा किया गया है, कहीं ना कहीं वो पकड़ा जाएगा कि उसका अंदराज सही नहीं होगा, या साबित हो जाएगा कि किस मद में पैसे दिए हैं, किस सूरत में पैसे दिए हैं, तो उस सूरत में वो स्टे 100% खारिज हो जाएगा। तो ये एक वकीलों के पास जाके उसको कुछ देर के लिए रोका जा सकता है
لیکن جیسا کہ آج کا موضوع یہ ہے کہ ہم زبردستی یا باپ کی زندگی میں اس سے جائیداد لے سکتے ہیں، تو اس کا جو جیسے میں نے پہلے بتایا کہ پاکستان میں کے قانون میں کوئی شک ایسی نہیں ہے، کہیں پہ نہیں لکھا ہوا کہ اولاد ایک یا ساری اولاد باپ کی زندگی میں زبردستی اپنے نام پہ جائیداد کروا لے، یا اس کے جو بینک بیلنس ہے، اس کا جو پیسہ ہے، اس کو زبردستی اپنے نام پہ کروا لے۔ ایک دفعہ ایک شخص اپنے باپ کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پیش ہوا اور اس نے کہا کہ جی میں بہت محنت مزدوری سے پیسے کماتا ہوں، میں بہت محنت کرتا ہوں، دن رات محنت کرتا ہوں، اور میرا جو باپ ہے وہ میرے پیسے جو ہے فضول خرچی کرتا ہے، بہنوں کو اس میں سے پیسے دے دیتا ہے، چھوٹے بھائیوں کو دے دیتا ہے، یا باہر لوگوں کی امداد کرتا ہے، تو اس سے منع کرے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اور تمہارا مال سب کچھ تمہارے باپ کا ہے۔ یہ حدیث شریف اگر آپ تلاش کریں گے تو آپ کو مل بھی جائے گی۔ تو اس سے یہ ثابت ہوا کہ جو اولاد کا مال ہے، جو اولاد کی جائیداد ہے، وہ اس پہ باپ کا حصہ ہے، جس طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ تم پہ اور تمہارے مال پہ تمہارے باپ کا پورا حصہ ہے، لیکن شرعی طور پہ قرآن میں، حدیثوں میں کہیں یہ ذکر نہیں ملتا کہ باپ کی جو جائیداد ہے اس میں زبردستی اس کی زندگی میں کوئی بچہ اس کو زبردستی اپنے باپ سے لے سکتا ہے۔ ہاں، باپ پر کچھ ذمہ داریاں عائد کی گئی ہیں کہ اگر اس نے اولاد پیدا کی ہے تو اس کی بہترین کفالت کرے، اس کو پڑھائے لکھائے، اس کو دینی تعلیم دلوائے، اس کو دنیاوی تعلیم دلوائے، بیٹی ہے تو اس کی شادی کرے۔ تو یہ باپ پر چیزیں لازم ہیں کہ اپنے بچوں کی بہترین پرورش کرے، اسلامی اصولوں کے مطابق کرے، دنیاوی علوم بھی ان کو دے، صحیح راستے پر چلنے کی تلقین اس کو کرے۔ یعنی کہ اپنا مال جو ہے، یہ حکم ہے کہ اپنے بچوں پر خرچ کرو، لیکن یہ کہیں پر بھی اس بات کا ذکر نہیں آیا کہ آپ اپنی جائیداد جو ہے زندگی میں اپنے باپ سے زبردستی لے سکتے ہیں۔ تو جیسے شروع میں نے بتایا تھا کہ آپ کسی بھی صورت میں باپ کی جائیداد پر سٹے نہیں لے سکتے۔ ہاں، اگر باپ فوت ہو جاتا ہے تو پھر شریعت کے مطابق، جس طرح قرآن میں وراثت کا ذکر ہے، شرعی حصوں کا ذکر ہے، تو باپ کے فوت ہونے کے بعد وہ تمام کی تمام جائیداد، وہ تمام پیسہ جو بینک میں پڑا ہے، وہ شریعت کے قانون کے مطابق وہ آپ میں اسی تناسب سے تقسیم ہوگا، یعنی کہ 2 حصے بیٹے کے ہوں گے اور 1 حصہ بیٹی کا ہوگا، 1/8 حصہ بیوہ کا ہوگا۔ تو وہ شریعت کے مطابق وہ سب کو ملے گا، لیکن باپ کی زندگی میں اگر باپ جائیداد کو فروخت کر رہا ہے تو اس کو روک نہیں سکتے آپ۔ اگر وہ فروخت نہیں کرنا چاہ رہا تو زبردستی آپ فروخت نہیں کروا سکتے۔ لیکن جیسا کہ پہلے بتا چکا ہوں کہ آج کل بہت دفعہ یہ دیکھا گیا ہے کہ لڑائی جھگڑے، مار کٹائی، کچھ ایسے ناخلف بچے بھی ہیں۔ پچھلے دنوں ایک سوشل میڈیا پہ چلی ہوئی تھی ساہیوال اکھاڑا کی طرف سے کہ جائیداد کے لیے وہ باپ کو 2 بیٹے اس کے جو ہیں وہ پھینٹی لگا رہے تھے اور وہ قانون کے شکنجے میں بھی آ گئے ہیں۔ تو ایسی کوئی صورت نہیں ہے کہ زبردستی آپ باپ کی مرضی کے بغیر جائیداد جو ہے اپنے نام پہ لگوا لیں۔ کچھ بچے جو ہیں وہ ماں باپ کو گھر سے نکال دیتے ہیں، ماں باپ کے نام پہ گھر ہے تو وہ بچے ماں باپ کو گھر سے نکال دیتے ہیں۔ اگر میری کو ویڈیو سن رہا ہو، خدا نخواستہ ایسی کسی کے ساتھ سچویشن ہو یا ایسا کسی کے ساتھ کوئی کچھ کرے تو آپ نے فوراً 15 پہ کال کرنی ہے۔ آپ پراپرٹی کے مالک ہیں، پولیس اسی وقت آئے گی، آپ کے جو نافرمان بچہ ہے یا بچے ہیں ان کو گرفتار بھی کرے گی، گھر سے بھی نکالے گی اور آپ کو گھر میں داخل بھی کروائے گی، یعنی کہ آپ کو اس گھر میں عزت سے دوبارہ اس گھر میں بٹھائے گی اور آپ کے بچوں کو گرفتار بھی کرے گی اور قانون کے مطابق ان کو سزا بھی ملے گی۔ تو امید ہے کہ اس چھوٹی ویڈیو میں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ کوئی بھی بچہ باپ کی مرضی کے خلاف باپ کی زندگی میں زور زبردستی یا کسی بھی اور طریقے سے جو جائیداد ہے وہ اپنے نام پر نہیں لگوا سکتا۔ تو ویڈیو کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔